मत्ती की इंजील बाब नंबर 6 आयत नंबर 19 से आयत नंबर 21 तक हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, अपने वास्ते जमीन पर माल जमा ना करो जहां कीड़ा और जंग खराब करता है और जहां चोर नकब लगाते और चराते हैं, बल्कि अपने लिए आसमान पर माल जमा करो जहां ना कीड़ा खराब करता है ना जंग और ना वहां चोर नकब लगाते और चराते हैं, क्योंकि जहां तेरा माल है वहीं तेरा दिल भी लगा रहेगा। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा खास बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आज हम खुदा के कलाम सीखेंगे। आज का मज़मून है, आसमान पर खजाना जमा करो। आसमान पर खजाना जमा करो। यीशु मसीह ने हमें खबरदार किया कि हम आदमियों से तारीफ कराने की दिली ख्वाहिश में हरगिज ना पड़े, बल्कि हमारे काम जो रास्तबाजी के हैं वो पोशीदा हो, ज़ाहिरी ना हो। इसलिए कि पोशीदगी में खुदा देखता और फिर बदला देता है। ये खुदा को पसंद है, इससे खुदा खुश भी होता है। तो इसी तरह अब वो हमें दुनिया की दौलत का लालच करने से खबरदार कर रहा है। दुनिया की दौलत के लालच से खबरदार कर रहा है। इस मामले में भी खुदा चाहता है कि हम ध्यान करें, और हमें ध्यान करने की जरूरत है कि हम उन लोगों की मानिंद, यानी जिन्हें यीशु ने कहा रियाकारों की मानिंद ना बने, क्योंकि वो एक बुनियादी गलती करते थे और उसको तस्लीम नहीं थे करते। और वो गलती ये थी कि वो अपना अजर, उन्होंने अपने अजर को कैसे देखा? वो अपने अजर को दुनिया से चुन लेते थे। उनका अजर दुनिया थी। ये उनकी बुनियादी गलती थी। माल या खजाना जमा करने के बारे में खुदावंद यीशु मसीह ने जो जरूरी हदायत दी है, आज उन पर थोड़ा तवज्जो करते हैं। हम दुनियावी चीजों को बेहतरीन चीजें अकल और दनाई से समझते हैं और अपनी खुशी को उन चीजों के साथ जो दुनियावी हैं जोड़ लेते हैं, जो दुनिया में, और फिर हमारे दिल को हमारी खुशी का एहसास होता है और खुशी पूरी करना चाहता है, और फिर हमारा दिल हमारी खुशी का पूरा पूरा ख्याल करता है। जब हम अपनी खुशी को दुनिया की चीजों के साथ जोड़ लेते हैं तो पीछे फिर दिल इन चीजों में एहसासमंद हो जाता है और वो खुशी ढूंढता रहता है कि इंसान को किस चीज से खुशी मिलती है। दिल फिर इसमें मुतवातर मश्क करता रहता है, वो लगा रहता है, जहां उसे खुशी नजर आए वहां वो कहीं ना कहीं लगा ही रहता है। मगर यीशु मसीह ने हमें खबरदार किया कि अपने वास्ते जमीन पर माल जमा ना करो। इसका क्या मतलब है जो हमें वो सिखा रहे हैं? यीशु हमें सिखाना चाह रहे हैं, हमें इन्हें बेहतरीन चीजें नहीं समझना चाहिए जो दुनिया में, हम उनके पुरकशिश अंदाज पर या उनके जलाली रूप पर ना जाएं। ये हमें फिल वक्त पुरकशिश लगती हैं, ये हमें फिल वक्त जलाली लगती हैं, मगर बाइबल कहती है ये मिट जाने वाली है। और एक हवाला है नए ऐदनामा में, दूसरा करंथियों बाब नंबर 3 आयत नंबर 11। दूसरा करंथियों बाब नंबर 3 आयत नंबर 11, क्योंकि जब मिटने वाली चीज जलाल वाली थी तो बाकी रहने वाली चीज तो जरूर ही जलाल वाली होगी। जमीन की कोई भी चीज हमेशा के लिए नहीं, ये मिट जाएगी, ये खत्म हो जाएगी। और यहां पर लिखा हुआ है, क्योंकि जब मिटने वाली चीज जलाल वाली थी तो बाकी रहने वाली चीज तो जरूर ही जलाल वाली होगी। लोगों का ये ख्याल है कि जो दुनिया में चीजें हैं ये जलाल वाली हैं, लेकिन बाइबल कहती है मिट जाएंगी। तो इसका मतलब है कि जो बाकी आसमान पर हैं वो तो वाकई जलाल वाली होंगी, क्योंकि वो मिटेंगी नहीं। ये आयत हमें सिखा रही है। हमें ये लालच नहीं होना चाहिए कि हमारे पास इन चीजों के अंबार हो,
ढेर सारी चीजें हो, हम अंबार लगा दें, ये अंबार जमा करते करते जिंदगी बीत जाती है, मगर फिर भी इंसान तसल्ली नहीं पाता। जब वो दुनियावी ख्वाहिशों में, दुनिया की चीजों के लिए मारा मारा फिर रहे, पूरी उम्र लग जाती इसको अंबार जमा करते करते, मगर फिर भी इंसान तसल्ली नहीं पाता। इसके लिए ढेर सारा जमा होने के बावजूद, मेहनत करके जमा करने के बावजूद इसका दिल कहता है काफी नहीं है, क्योंकि खुशी नहीं पूरी हो रही। उसका दिल कहता है थोड़ा है। अब क्या सोचना चाहिए? उससे तवज्जो करनी चाहिए। माल थोड़ा नहीं है, माल थोड़ा नहीं है, तवज्जो कीजिएगा। माल तो तूने बहुत बनाया है, इकट्ठा करता रहा करता रहा करता रहा, और अभी भी तेरा दिल कहता है थोड़ा है, दिल की खुशी नहीं पूरी हो रही। माल थोड़ा नहीं है, गौर कर, तेरी जिंदगी थोड़ी है। चंद दिन बाकी हैं जो जमीन पर अब खत्म होने वाली है। जहां तूने आगे जाना है, सोच तूने उधर के लिए क्या जोड़ा है। उधर जहां हमेशा की जिंदगी है, उधर के लिए क्या जमा किया है। जमीन पर रहते हुए हम जमीनी चीजों पर मुस्तकिल बुनियादों पर एतमाद नहीं कर सकते कि हमेशा हम लोग इनके साथ रहेंगे और ये हमारे साथ रहेंगी। ये चीजें नहीं, ये मुस्तकिल बुनियादें नहीं है। कई लोग अपने पास बहुत सी धातें जमा करते हैं, ठोस चीजें जैसे सोना, सोने के जेवरात, गोल्ड जमा कर लेते हैं। तो दुनिया से जाती पर कौन सी अच्छी सोने की चीजें जो लेके जाएंगे? क्या ये ऊपर आसमान में हमारे काम आएगी? क्या ये सोने की चीजें जब हम आसमान पर लेके चले जाएं, वहां खरीदो फरोख्त होनी? कोई सुनियारे की दुकानें हैं वहां पे? तो अय्यूब इस जिंदगी में तजर्बा रखता है ऐसी बात का। ऐसे उसने नहीं कह दिया, उसी ने दिया, उसी ने लिया, उसी का नाम मुबारक हो। और उसकी जिंदगी में जो सच्चाई थी ना, वो क्या? अय्यूब बाब नंबर 31 आयत नंबर 24, अगर मैंने सोने पर भरोसा किया हो और चोखे सोने से कहा मेरा एतमाद तुझ पर है। अय्यूब की कहानी है और हकीकत पर से पर्दा उठा रहा है वो। लोग उसके बारे में बहुत सारी बातें करते हैं और हकीकी बात यह है कि अय्यूब जैसा आदमी उस वक्त मशरिक में कोई और नहीं था, अमीर था वो। उसने कहा इतना अमीर होने के बावजूद मैंने कभी सोने पर एतमाद ही नहीं किया। वजह उसकी सोच के मुताबिक ये तो बेवफा है। अब किस तरह बेवफा है, ना जाने कब किसके साथ घर से चला जाए। ये कौन सा वफादार है? इसलिए वो कहता है मैंने कभी सोने से नहीं कहा कि मेरा एतमाद तुझ पर है। तो फिर किससे कहा? वो कहता है मेरा भरोसा, मेरा तवक्कल मेरे जिंदा खुदा पर है। प्रेज़ गॉड। उसने अपना माल खजाना आसमान पर जमा किया, भरोसा रखकर खुदा पर। अब आगे इसी मजमून के ताल्लुक से सीखते हैं कि हम जमीन पर किसी चीज को अपना खजाना ना समझें। तो फिर क्यों ना समझे, ये भी बात समझनी जरूरी है। क्यों ना समझे? इसलिए कि ये चीजें खराब हो सकती हैं और चोरी भी हो सकती हैं। खराब भी हो सकती हैं और चोरी भी हो सकती हैं। खराब इस तरह से जैसे अंदर से खराब होना शुरू हो जाए। जमीन के माल को कीड़ा और जंग खराब करता है। जमीन के माल को कीड़ा और जंग खराब करता है। आपको याद होगा जब कौम बनी इस्राइल फिरौन की गुलामी से निकली, बियाबान में थी, तो आसमान से खुदा ने मन बरसाया था। तो लोगों ने लालच करके एक दिन की जगह 6-6 दिन का इकट्ठा कर लिया, तो उसमें कीड़े पड़ गए थे। ये बाइबल में वाज़ेह तौर पर सबूत है। उनके लालच का कुछ फायदा ना हुआ कि समेट लो और आगे जाके देखा तो कीड़े। इसी तरह कीड़ा और जंग, कीड़ा कपड़ों के अंदर लग जाता है,
اور زنگ دھات کے اندر لگتا ہے، اور دونوں ہماری بنیادی چیزیں جنہیں ہم دنیا میں استعمال کرتے ہیں۔ لہٰذا دنیاوی چیزوں کے اندر ہی اندر گلنے، سڑنے اور خراب ہونے کا اصول دنیا میں موجود ہے۔ دنیا کے اندر یہ اندر ہی اندر خراب ہو جاتی ہیں۔ اب اس کے علاوہ باہر کسی تعلق سے دیکھتے ہیں، یہ تو اندر سے دیکھا، اندر کیا ہے؟ کیڑا بھی لگ سکتا ہے اور زنگ لگ سکتا ہے۔ باہر کیا ہو سکتا ہے؟ یہ اندر سے نہ خراب ہو تو باہر سے کیا ہے؟ اب باہر سے ہی کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ وہ یہ ہے، چور نقب لگاتا ہے، اور نہ صرف نقب لگائے گا بلکہ چرائے گا۔ جس گھر میں مال جمع ہوگا یعنی خزانہ ہوگا، ظلم اور جبر کا ہر ہاتھ اس کے خلاف ہوگا۔ جس گھر میں مال ہوگا، خزانہ ہوگا، اسی گھر کو نقصان پہنچتا ہے۔ اس لیے یسوع نے کہا دنیا کی خوشیوں اور جلال کو بہترین چیزیں نہ سمجھو، اس کے برعکس اندیکھی چیزیں ابدی ہیں۔ اندیکھی چیزیں ہمیں ملے گی کہاں؟ آسمان پر ملے گی، کیونکہ زمین پر جو چیزیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ آپ دیکھتے ہیں بچے ہیں، بیٹیاں خاص کر، جب وہ بریسلٹ خریدتی ہیں، انگوٹھیاں خریدتی ہیں، سونے کے زیور ہوں، تو ہر چیز پہ کچھ نہ کچھ زنگ لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا کپڑا بچہ کوئی خریدے، بیٹا کوئی پینٹ شرٹ خریدے، شلوار قمیض خریدے، اور جب وہ پڑے تو پھپھوندی لگنا شروع ہوتی ہے، کیڑا لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ دنیا میں رہتے ہوئے اصول ہے، چیزیں انٹرنلی طور پر خراب ہونا شروع ہو جائیں گی اندر اندر۔ لیکن اگر آپ کے پاس مہنگی چیزیں ہیں تو وہ باہر سے کس طرح اس کو چور نقب لگا کر بیٹھا ہوا کس طرح چرا لے۔ یہ حقیقی فیصلے ہیں، اس پر یسوع ہمیں آگاہ کر رہا ہے۔ مگر اس کے برعکس اندیکھی جو آپ کو نظر نہیں آ رہی، دنیا کو نظر آ رہی ہے، اندیکھی چیزیں ابدی ہیں، وہ کسی اور کو بھی نظر نہیں آئیں گی۔ ہاں ان کو نظر آئیں گی جن کو یہ پتہ ہے ہم نے جمع کہاں کی ہوئی، روح والے لوگوں کو۔ اب آسمان پر مال جمع کرنے میں حوصلہ افزائی کی بات کیا ہے؟ ہم کیوں ایسا کریں؟ آسمان پر خدا موجود ہے، اس لیے ہمارا خزانہ ہمیشہ وہاں محفوظ رہے گا، اور وہ کسی کو نظر بھی نہیں آئے گا ہمارے اور خدا کے علاوہ۔ پھر وہاں نہ کیڑا خراب کرے گا، اور وہاں نہ زنگ، نہ وہاں چور نقب لگا سکتا ہے۔ اب سوال ایک اور ایسا آتا ہے سامنے کہ ہم ایسا کیوں کریں؟ میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں آپ ایسا کرو، تو آپ سوچو کہ ہم ایسا کیوں کریں؟ کیا دنیا میں ہمیں خوش رہنا نہیں ہے؟ ہم ایسا کیوں کریں؟ تو میں آپ کو بتاؤں بائبل میرے کیا سکھاتی ہے، کیونکہ زمین پر یا آسمان پر جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل لگا رہے گا۔ اگر تو نے آسمان پر مال نہیں جمع کیا نا، تو اس نے زمین پر کیا نا، تو تیرا دل ادھر ہی کھبا رہے گا۔ اچھا خاصا کوئی عبادت کرنے جاتا ہے، کوئی بہن یا بھائی، اچانک اس کی گولڈ کی انگوٹھی گر جائے، مجال ہے کہ وہ عبادت کرنے چلا جاؤ، وہ پہلے اس کو ڈھونڈے گا۔ اور کلام مقدس میں کھوئے ہوا سکہ بھی لکھا ہوا ہے۔ اگر ہمارا روپیہ پیسہ کہیں 5000 کا نوٹ ہی گر جائے، تو 5000 کے تو نوٹ کو ذرا تھوڑا دور کر لیں۔ آج کل حالات جس طرح چل رہے ہیں، 20 روپے کا نوٹ ٹھیک جاتے، پھر وہی چندہ پانا سی، وہی ڈگ گیا، ہوں میں نہیں عبادت جانا۔ تو جہاں خدا توجہ دلوا رہا ہے وہ یہ ہے، زمین پر یا آسمان پر جہاں تیرا مال ہے وہیں تیرا دل بھی لگا رہے گا۔ آپ لوگ بچوں سے سیکھ سکتے ہیں، بچے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، ان کے نا پیر باہر کیوں نکلتے ہیں، بار بار اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں باہر، ان کو دنیا کی چیزیں لل جاتی ہیں، پکڑتی ہیں۔ وہ جب گرمی ہو، وہ برف والی کلفیاں کھانے پہ ان کے دل کے اندر اور آنکھوں میں وہی چیز چل رہی ہوتی ہے۔ ماں باپ کہتے ہیں پیسے دے پیسے دے، بتاتے نہیں ہم نے کیا کرنا، بس چیز لینی۔ جس چیز پہ ٹارگٹ ہوگا نا وہ ان کے اندر ہوتی ہے، ماں باپ نہیں ڈھونڈ رہے اس کے اندر کیا ہے، لیکن وہ دنیا کے ساتھ دل لگا لیا، اب وہ چیز لے کے کھا کے پھر ان کو سکون آنا ہے۔ جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا، تو ہم بچوں سے بھی سیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس بات پر ہمیں خاص توجہ دینی چاہیے، یہ خاص بات ہے۔ دل ہمیشہ مال کے پیچھے پیچھے جاتا ہے۔ جو تنخواہ ہوتی جانتے ہو نا ٹائم نا، دل ہمیشہ مال کے پیچھے پیچھے جاتا ہے، جیسے سوئی مقناطیس کے پیچھے، جیسے سورج مکھی کا پھول سورج کے پیچھے پیچھے گھوم رہا ہوتا ہے۔ جہاں مال ہوگا وہیں قدر و قیمت بھی ہوگی۔
اگر ہمارا مال زمین پر ہے اور ہم بڑے مالدار ہیں, دنیا کے لحاظ سے ہم بہت اچھے ہیں, امیر ہیں, لیکن خدا کی نظر میں ہم کچھ نہیں. جب مال خدا کے حضور ہوگا تو جس طرح کا ہمارا مال ہوگا اسی طرح کی ہماری عزت بھی ہوگی. اس کا مطلب ہے خدا کی نظر میں ہم گراں قدر ہو جائیں گے. اب وہاں پر جو مال ہے, یہ سونے چاندی کی بات نہیں میں کر رہا ہوں جمع کرانے کی, پہلے تھوڑا سا اس بارے میں سیکھ لیں کہ جہاں مال ہے وہاں پر ہوتا کیا ہے. سب سے پہلے وہیں قدر و قیمت ہوگی, پھر وہیں ہماری امید اور ہمارا بھروسہ ہوگا. دوسری بات, وہیں ہماری امید اور ہمارا بھروسہ ہوگا. پھر تیسری بات, وہیں ہماری خوشی اور وہیں ہماری شادمانی ہوگی. چوتھی بات, وہیں ہمارے خیال لگے رہیں گے. جوان بچوں کو آپ نے دیکھا, آپ ان سے مثال لے سکتے ہیں. اگر ایک بچے کا کسی بچے کے ساتھ کنیکشن ہو جائے نا, تو جہاں اس کا موبائل ہے وہیں اس کا دل لگا ہوگا. یہ ابھی بیٹری چارج کرنی ہے, رات کو میں نے بات کرنی ہے, صبح پھر پتہ نہیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, یعنی ان کی ترتیب وہاں ہی ہوگی. وہ لگا رہے گا ان کا دل کہیں نہ کہیں. تو اسی طرح جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی لگا رہے گا. تو خدا کے تعلق سے ہمیں کیا کرنا چاہیے, یہ اپنے دل کو ایسے معاملہ سے ہٹائیں. دل پر خدا کا حق ہے. کس کا جی؟ دل پر خدا کا حق ہے, اسے خدا کو دے دیں. یہ خدا کو ملنا چاہیے. دل بڑا ہی لباس ہے, یہ کسی سے کنٹرول نہیں ہوگا, لیکن جب اسے آپ پاک روح میں خدا کے سپرد کریں گے وہ خود ہی سیٹ کر لے گا. اسے تسلی بھی مل جائے گی اور جرت والا بھی ہو جائے گا, سچا ہو جائے گا. مال خدا کے پاس جمع کرنا چاہیے, یہ توجہ سے سنیے گا. اب یہ مال وہاں پہنچائیں گے کیسے؟ بھائی ہماری جگہ کے پراپرٹی کے پیپر ہیں, کون فرشتہ لے کے جائے گا اوپر؟ ہاں جی, بہت سارے لوگوں نے الگ الگ علاقوں میں پلاٹ لیے ہوئے, کئیوں نے گاڑیاں اپنے دروازے کے آگے کھڑی کی ہوئی ہیں. ہاں جی, کئیوں نے چنگچیاں لی ہوئی ہیں, کئیوں نے بائکیں لی ہوئی ہیں. ان کے پیپر کون لے کے جائے گا اوپر؟ مال کہاں جمع کریں؟ یہ جگہ کہاں ہے؟ سونے کے زیور کیسے اوپر پہنچائیں؟ لکھا ہوا ہے اپنا مال آسمان پر جمع کر, تو یہ کیسے وہاں پر لے کر جائیں؟ یہ مال کی بات نہیں ہو رہی, یہ ضمیری مال ہے, یہ فنا ہو جائے گا, ختم ہو جائے گا. اصل مال کیا ہے؟ اصل میں ہمارا بائبل مقدس کے مطابق راست بازی کے کاموں کا ذکر ہو رہا ہے. اب کیا؟ ہماری خیرات کرنی, لوگوں کی مدد کرنا, ہماری دعاؤں میں ٹھہرنا, لوگوں کے لیے دعائیں کرنا, اور ہمارا روزے میں ٹھہرنا, روزے رکھنا. یہ سب راست بازی کے جو کام ہیں خدا ان کا اجر دے گا, یہ وہاں جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ وہ مال ہے جو ہم جمع کر سکتے ہیں. آپ روزہ رکھو گے تو خدا کی حضوری میں جانا ہے. آپ دعا کرو گے کس کے حضور؟ خدا کی حضوری میں. آپ کسی کو پوشیدگی میں مدد کرتے ہو, خیرات کرتے ہو, تو سیدھی خدا کے حضور یہ جمع ہوگی. یہ ہے آسمان پر مال جمع کرنا. ٹھیک ہے. اب جس طرح زمین پر ہم دولت کے لیے محنت کرتے ہیں, زمین پر محنت کرتے ہیں نا, دولت کے لیے محنت کرتے ہیں اور پھر اسے بینک میں جمع کرواتے ہیں. ڈر ہوتا ہے کہ چور چوری نہ کر جائے, اس کو بینک میں جمع کراؤ تاکہ وہاں سے لینے کے حقدار ہو. اسی طرح آسمانی محنت بھی ہے. آسمانی محنت, دعائیں, روزہ اور خیرات, یہ راست بازی کے کام ہیں جو ہم کر سکتے ہیں. یہ اجر کی صورت میں مال ہے, یہ بڑا خزانہ ہے جو ہمارے خدا کے حضور جمع رہے گا, اور اس میں پریشانی کی بات کوئی بھی نہیں ہوگی. اگر ہم ظاہری طور پر یہ سب کام کریں, کیسے؟ سب کے سامنے بس اونچی پرواز میں دعائیں کر لیں, سب کے سامنے بس ہم روزے رکھ رہے ہیں, سب کے سامنے ہم لوگ خیراتیں دے رہے ہیں, تو آدمیوں سے تعریف کروانے کے واسطے ہم یہ کر رہے ہیں, نہ کہ خدا کو خوش کرنے. اس کا مطلب ہے زمین پر ہم لوگ مال جمع کر رہے ہیں, آسمان پر نہیں. جب دکھاوے کا کام کرتے ہیں تو ایسے لوگ حماقت کرتے ہیں, بائبل کہتی. اس لیے یسوع نے مذمت کی ہے کہ بے وقوفی والے کام نہ کرو, کیونکہ آدمیوں سے جس تعریف کی ہم اتنی خواہش کرتے ہیں وہ خراب ہو جانے والی ہے. کیا پتا کس کا موڈ کس طرح کا ہے. وہ ایک کہاوت ہے, نیکی کر اور دریا میں
तो जब आप दिखावे के काम करोगे तो फिर चौक के आप ही सुटनी है। वो जमीन पर आप माल जमा करो, आसमान पर नहीं। इसी तरह रिसवाई और तोमत भी है। रिसवाई और तोमत, इन दोनों को ना बाइबल कहती चोर है। ये पीछे पड़े रहते हैं, नकब लगाते हैं। रिसवाई भी नकब लगाती है और तोमत भी नकब लगाकर बैठी होती है। ये दोनों लगातार आपकी इज्जत चुराते हैं, आपका रुतबा चुराते हैं, ये तोमत और रिसवाई। इससे कलाम मुकद्दस सिखाता है रियाकारी की इबादतें और रियाकारी की रियासतें आसमान पर कुछ जमा नहीं होता, वो कुछ जमा नहीं कर सकती। तो याद रखिए, रियाकारों के काम जमीन पर लिखे जाते हैं। रियाकारों के तमाम काम जमीन पर लिखे जाते हैं, लेकिन खुदा के ईमानदार बंदों के नाम किताबे हयात में आसमान पर लिखे जाते हैं। हालेलुया। उसने तो कहा तेरा नाम मेरी हथेली पर लिखा है। जो खुदा की मर्जी के मुताबिक काम करता है वो आसमान पर माल अपना जमा करता है। तो हम यहाँ मेहनत करते हैं, बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। सुबह अपने बच्चे छोड़कर शाम को आते हैं, अपने बच्चों को खाना खिलाने के लिए मेहनत करते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन साथ साथ ये भी सीखें कि आपको आगे जाना है, उसके लिए आप क्या मेहनत कर रहे हो। उसके लिए 3 काम जरूरी हैं, एक खैरात, दूसरा दुआ और तीसरा रोजा। जितना ज्यादा मेहनत कर सकते कर लो, अगले जहान में आपके काम आ जाएगा और ये आपको इस जहान में भी बर्बाद होने से बचा लेगा, क्योंकि ये माल उस माल के सामने कुछ नहीं जो जमीनी माल है। इसका थोड़ा सा जलाल है और ये मिट जाएगा, लेकिन वो अबदी है। जहां खुदा है वहां चीजें भी फिर पाक ही जाएंगी। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो आज जो खुदा ने हमें सिखाया है, हम ईमान के साथ इसे रिसीव करते हैं और तसल्ली पाते हैं कि हम इस पर अमल करेंगे और खुदा का नाम चला पाएगा। आइए अपने सर को झुकाएं और खुदावंद की हुजूरी में